नाज़रीन आदाब, न्यूज़ 18 उर्दू में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ इरफान। स्पीड न्यूज़ में सबसे पहले खबरें जम्मू कश्मीर से। न्यू सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तहत यूनिट्स की रजिस्ट्रेशन के लिए वेब पोर्टल का वज़ीर दाखिला अमित शाह ने किया इफ्तिताह। सनअती शोबे को 24,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा का फ़ायदा हासिल होने की उम्मीद। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि जम्मू कश्मीर में सनअतों की कमी की वजह से नौजवानों को रोज़गार के लिए हुकूमती इक़दामात पर इन्हिसार करना पड़ा। मरकज़ी वज़ीर पीयूष गोयल और डॉक्टर जितेंद्र सिंह भी रहे मौजूद। पंचायती इंतख़ाबात में हिस्सा ना लेने पर है अफसोस। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान। मुख्तलिफ सियासी जमातों ने किया बयान का खैर मकदम। सियासी जमातों ने फारूक अब्दुल्ला के बयान को सराहा। बीजेपी, पैंथर्स पार्टी और अपनी पार्टी ने कहा कि आवाम की खिदमत करने के मकसद से सियासी जमातों को इंतखाबात का बनना चाहिए हिस्सा। जिस शख्स ने सरपंच के मकान पर ग्रेनेड फेंका वो नशे में था, ड्रग्स के। एक पाकिस्तानी हैंडलर उससे कर रहा था कंट्रोल। अली भाई ने पूरा वाकया कैमरे में रिकॉर्ड करने की दी थी हिदायत। पूंछ में एलओसी पर हलाक किए गए दरअंदाजों से भारी मिकदार में हथियार और गोला बारूद बरामद। पाकिस्तानी शहरी होने का हुआ है इंकशाफ। फौज ने कहा दहशतगर्दी को मुसलसल हवा दे रहा है पाकिस्तान। पूंछ में एलओसी पर मारे गए दरअंदाजों के कब्जे से बरामद हुए कागजात से इंकशाफ हुआ है कि वो दोनों थे पाकिस्तानी शहरी। पाकिस्तान की तरफ से जारी किए गए शनाख्ती कार्ड बरामद। दरअंदाजी की नाकाम कोशिश से ये बात जाहिर, पाकिस्तान जम्मू कश्मीर में मुसलसल दहशतगर्दाना सरगर्मियों को बढ़ावा देने की कर रहा है कोशिश। जम्मू कश्मीर में जमहूरी इक़्तिदार को मजबूत बनाने के लिए तमाम इदारों की जद्दोजहद जारी। पंचायती राज के एक प्रोग्राम से लोकसभा स्पीकर ओम बिरला का खिताब। कहा जल्द जम्मू कश्मीर रोजगार के मामले में होगा खुद कफील। ओम बिरला ने कहा कि ज़मीन पर कश्मीर जन्नत की हैसियत रखता है। उन्होंने कहा कि कश्मीर के लोगों में शाइस्तगी और मुल्क के तई अज़्म हैरत अंगेज़। ओम बिरला ने कहा कि जमहूरी इदारों को मजबूत, बाइख्तियार, जवाबदेह और शफाफ बनाना हमारी इज्तिमाई जिम्मेदारी। कश्मीर की पंचायतें लोगों की उम्मीदों के मुताबिक कर रही हैं काम। कास्तीगढ़ टूडा में सरकारी अस्पतालों को सप्लाई की जा रही अद्वियात को फेंकने का इल्ज़ाम। वायरल हुआ है एक वीडियो। मामले की जांच का मुतालबा। हुक्काम ने कहा तश्कील दी गई है एक टीम। लोगों ने एलजी इंतजामिया से कहा है कि वो इस मामले में मुलव्विस तमाम अफसरों और आमले के खिलाफ करें कार्रवाई। लोगों का इल्ज़ाम है कि कुछ लोग महकमे सेहत के साथ मिलीभगत करके ऐसी कारस्तानियां दे रहे हैं अंजाम। हाई डेंसिटी पौधों के नाम पर काश्तकारों से किए गए धोखे पर कार्रवाई। न्यूज़ 18 उर्दू की खबर के बाद खुसूसी टीमें तश्कील। जांच के बाद ज़रूरी कार्रवाई का दिलाया गया यकीन। मामले की जांच करने के लिए पूरे ज़िले में खुसूसी टीमें दी गई हैं तश्कील। पुलवामा के मुख्तलिफ इलाकों में निजी कंपनियों की जानिब से कायम किए गए सेब के हाई डेंसिटी बागात में कुछ ऐसे पेड़ लगाए गए हैं जिनका मार्केट वैल्यू ना होने के बराबर। श्रीनगर में जिस्मानी माजूर का एसएसबी के खिलाफ एहतजाज। क्लास 4th आसामियों के लिए उनकी फहरिस्त जारी ना करने की शिकायत। कहा बिला वजह की जा रही है ताख़ीर। जम्मू कश्मीर यतीम खाना में देखने को मिला जोश व खरोश का माहौल। यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स की जानिब से मुनक़िद किए गए मुख्तलिफ खेल मुकाबले। तलबा ने किया इजहार मसर्रत। फौज के कोर कमांडर ने शोपियां में मिलिटेंटों के अहल खाना से की मुलाकात। उन्होंने इन खानदानों पर जोर दिया कि अपने बच्चों को असल धारे में वापस लाने के लिए तमाम मुमकिन की जाए कोशिश। जम्मू कश्मीर के गेटवे लखनपुर में एक अफगानी शहरी को लिया गया हिरासत में। काबुल के रहने वाले 17 साल के अफगानी शहरी को पकड़ा गया। उसका भाई अफगानिस्तान की आर्मी में है तैनात। पकड़े गए शख्स के भाई को इलाज के लिए दिल्ली के आरआर अस्पताल लाया गया था। हिरासत में लिया गया नौजवान अपने भाई की तीमारदारी कर रहा था। अफगानी शहरी से पुलिस मजीद तफ्तीश में जुटी। पंचायती मेंबरान और बीडीसी चेयरमैनों ने पुलवामा में वादी में मौजूद मरकजी पार्लिमानी वफ्द के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का बाइकआउट करते हुए किया एहतजाज। इससे पंचायतों का काम मुतासिर।
احتجاجیوں میں زیادہ تر بی جے پی کے پنچایتی ممبران تھے موجود۔ کانگریس کے بی ڈی سی چیئرمین نے کہا ہے کہ بی جے پی ممبران کا احتجاج کرنا اس بات کی عکاسی کر رہا ہے کہ مرکزی سرکار ہو گئی ہے ناکام۔ این آئی ٹی سری نگر کے سینکڑوں ریسرچ اسکالروں نے کیمپس کے باہر کیا احتجاج۔ ریسرچ اسکالرز مرکز کی جانب سے فیلوشپ فوری طور پر جاری کرنے کی کر رہے تھے مانگ۔ سید پورہ بیروا سے تعلق رکھنے والے محکمہ بجلی میں کام کر رہے محمد امین نامی شخص کی بجلی کرنٹ لگنے سے موت، اسپتال میں زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ بیٹھا۔ قصبہ کولگام میں چھاپڑی فروشوں نے ضلع انتظامیہ کے سخت رویے اور انہدامی مہم کے خلاف کیا احتجاج۔ انہوں نے کہا کہ ان کی روزی روٹی کا دار و مدار چھاپڑی لگانے سے ہوتا ہے، ان سے وہ حق چھینا جا رہا ہے۔ احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ ضمن میں ڈی سی آفس کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا ہے، تاہم بدلے میں انہیں انہدامی کارروائی کا سامنا کرنا پڑا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ کولگام میونسپل چیئرمین نے اعتراف کیا ہے کہ چھاپڑی فروشوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ سری نگر میں جسمانی طور پر معذور افراد نے ایس ایس بی کے خلاف احتجاج کیا۔ ان افراد کا کہنا ہے کہ کلاس 4 کی آسامیوں کے لیے ان کے زمرے کی فہرست جاری نہیں کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے انہیں پریشانیوں کا کرنا پڑ رہا ہے سامنا۔ فوج کی جانب سے جنوبی کشمیر میں منعقدہ اسپورٹس فیسٹیول اختتام پذیر۔ لہرایا گیا 111 فٹ لمبا ترنگا۔ باڑی پورہ میں یوٹی سطح کی رگبی چیمپئن شپ کا آغاز۔ مختلف اضلاع میں مختلف مقامات پر کھیلوں کے مقابلے کیے گئے منعقد۔ بہترین کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں کو نوازا گیا انعامات سے۔ بانڈی پورہ میں 13ویں یوٹی سطح کی رگبی چیمپئن شپ کا ہوا آغاز۔ علیز اسپورٹس اکیڈمی کے جانب سے ڈسٹرکٹ رگبی ایسوسی ایشن کے تعاون سے چیمپئن شپ کی گئی منعقد۔ چیمپئن شپ کا افتتاح ڈی سی بانڈی پورہ نے کیا۔ شمالی کشمیر کے نوجوانوں میں کرکٹ کے جذبے کو پروان چڑھانے کے لیے لولاب کی 28 آر یونٹ نے اٹھایا قدم۔ کرکٹرز کے لیے ایک ورکشاپ کم پریکٹس سیشن کا کیا گیا تھا اہتمام۔ جموں میں ضلع مجسٹریٹ نے کہا ہے کہ کووڈ کی صورتحال ہے قابو میں، کووڈ سے بچاؤ کے لیے مناسب سماجی رویے پر سختی سے عمل کرنے کی ہے ضرورت۔ انہوں نے بتایا کہ ضلع میں یومیہ 6000 کیے جا رہے ہیں کووڈ ٹیسٹ۔ چیف میڈیکل افسر بانڈی پورہ ڈاکٹر بشیر احمد خان کا کہنا ہے کہ کووڈ کے دوران گریز میں محکمہ صحت کے ملازمین نے دوسرے محکموں کے ساتھ مل کر مشکلات کے باوجود قابل ستائش کام دیا انجام۔ انہوں نے گریز اور تلیر علاقے کا کیا تفصیلی دورہ۔ ضلع رامبن میں سوشل میڈیا پر گزشتہ 2 دنوں سے ایک پولیس اہلکار کے رشوت لینے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر ہو رہی ہے وائرل۔ ایس ایس پی رامبن نے کہا ہے کہ وائرل ویڈیو 2 سال ہے پرانی۔ نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکریٹری علی محمد ساگر کا کہنا ہے کہ ان کی پارٹی تینوں خطوں میں مفاد کے لیے کر رہی ہے کام۔ خطاب کے دوران ساگر نے کہا کہ عوام کو موجودہ صورتحال سے باہر نکالنے میں پارٹی کا رہا ہے اہم رول۔ جل شکتی اور فوڈ پروسیسنگ انڈسٹریز کے مملکتی وزیر پرہلاد سنگھ پٹیل نے گاندربل کا کیا دورہ۔ انہوں نے رنگیل واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا مکمل کیا معائنہ۔ اسلامک یونیورسٹی اونتی پورہ میں نیشنل ورکشاپ بعنوان کمیونیکیشن ریسرچ سیمینار کیا گیا انعقاد۔ ملک کے مختلف یونیورسٹیز سے ریسرچ اسکالرز اور ماہرین ورچوئل طریقے سے ہوئے شامل۔ یہ سیمینار آئندہ 6 روز تک رہے گا جاری۔ ڈی ڈی سی ممبران ترال ڈاکٹر ہربخش سنگھ نے ترال کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور ان علاقوں میں جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے منریگا کے تحت محکمہ آر جی ڈی کے تعمیر کیے گئے ایک کھیل کے میدان کا افتتاح کیا۔ گاندربل میں محکمہ وائلڈ لائف نے خونخوار تیندوے کو پکڑنے میں کامیابی حاصل کی۔ ایک اندازے کے مطابق 1 ماہ قبل اسی تیندوے نے فروٹ منڈی کے قریب 3 سالہ معصوم بچی پر حملہ کر کے اسے کر دیا تھا ہلاک۔ باڑی پورہ کے علاقے میں محکمہ وائلڈ لائف کے اہلکاروں نے ایک تیندوے کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ لوگوں کے مطابق یہ تیندوا کافی عرصے سے گھوم رہا تھا۔ ملکہ علاقوں میں تیندوے کے پکڑے جانے کے بعد لوگوں نے راحت کی سانس لی۔
कैलाश यात्रा के तहत होने वाली सालाना नाग यात्रा कोविड के चलते कर दी गई है मनसूख। पहले इस 10 रोज़ा यात्रा की मुद्दत 3 दिन कर देने का हुआ था फैसला। लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरिंग और गोलीबारी के शदीद खतरात के बीच ज़िंदगी गुजार रहे लोगों को फ़ौज ने तिब्बी खिदमात कराई मुहैया। कलाल और कलीसा गांव वालों के लिए जदीद मेडिकल आलात से लैस मेडिकल कैंप लगाया गया था। आरआर यूनिट के डॉक्टरों ने यहां लोगों का तिब्बी किया मुआयना। लोगों को दरकार मेडिकल आलात भी कराए गए दस्तयाब। फौज ने इनमें मुफ्त अद्वियात भी की तकसीम। बांडीपुरा में जम्मू कश्मीर टीचर्स फोरम की जानिब से एक प्रोग्राम का किया गया इनेकाद। इंजीनियर बशीर अहमद खान के एजाज़ में की गई मुनक़िद। सैकड़ों असातिज़ा ने की शिरकत। बांडीपुरा की आबादी का कहना है कि इलाके को दरियाए झेलम से पानी किया जा रहा है फराहम। जिस जगह से पानी को लिफ्ट किया जा रहा है वो कूड़ेदान में हो गई है तब्दील। इसकी वजह से इलाके को आलूदगी का है सामना। राकेश अस्थाना की बतौर दिल्ली पुलिस कमिश्नर तकर्रुरी को चैलेंज करने वाली अर्जी पर दिल्ली हाई कोर्ट में हुई समाअत। अर्जी पर समाअत करते हुए हाई कोर्ट ने मरकज को नोटिस किया जारी। अदालत ने राकेश अस्थाना की तकर्रुरी पर उठे सवाल पर मरकज से मांगा है जवाब। इस केस की अगली समाअत 8 सितंबर को होगी। लखनऊ में आज पीएम आवास योजना के तहत बने घरों से इस्तेफादा करने वालों से यूपी के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने किया खिताब। इस सिलसिले में लखनऊ में एक प्रोग्राम हुआ मुनक़िद। इस स्कीम के तहत तकरीबन 5.5 लाख लोगों को घर कराया जाएगा मुहैया। अपने खिताब के दौरान वज़ीर आला ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का ख्वाब हुआ पूरा। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर 2 से 5 सितंबर तक मुख्तलिफ ममालिक का करेंगे दौरा। स्लोवेनिया, क्रोएशिया और डेनमार्क ममालिक काबिल ज़िक्र। गैस सिलेंडर के दाम में फिर हुआ इजाफा। 25 रुपये फ़ी सिलेंडर बढ़ी कीमत। 15 दिन में 50 रुपये हुआ महंगा। मखलूत तालीम की मुखालिफत में अरशद मदनी के बयान पर सियासत जारी। मरकज़ी वज़ीर मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा अरशद मदनी के बयान से मदरसे में पढ़ने वाले तलबा पर भी उठ जाते हैं सवाल। अदाकारा सहरा बानो को आईसीयू वार्ड में किया गया मुंतकिल। 3 रोज़ कबल तबीयत ख़राब होने पर अस्पताल में कराया गया था दाखिल। सहरा बानो अपने शौहर दिलीप कुमार के इंतकाल पर हैं गमज़दा। यूपी में आज से बच्चों के खुल गए हैं स्कूल। स्कूल में 1 से 5वीं दर्जात के तलबा की ऑफलाइन पढ़ाई हो चुकी है शुरू। स्कूलों में कोविड प्रोटोकॉल का मुकम्मल ख्याल रखने की दी गई हैं सख्त हिदायत। 4-4 घंटे की 2 शिफ्टों में होंगी क्लासेस। आज से राजस्थान में स्कूल खुल गए हैं। 50% की कैपेसिटी के हिसाब से पढ़ाई हो चुकी है शुरू। सुबह 7:30 से दोपहर 12:30 बजे स्कूल खुले रहेंगे। इस दौरान स्कूल में मिड डे मील नहीं पकाया जाएगा। कानपुर के एक मासूम ने बेहतरीन मिसाल की पेश। कानपुर के जवाहर नगर का रहने वाला 8 साल का मासूम आशीष अपने वालिदैन का बना सहारा। आशीष के वालिद म्यूजिक के टीचर थे, लेकिन उनके काम से नाखुश से प्रिंसिपल ने उन्हें निकाल दिया नौकरी से, जिसके बाद उनके घर के हालात होते गए खराब। ऐसे में ये मासूम अपने वालिद के साथ जाकर कूड़ा करकट इकट्ठा करके अपने घर की जिम्मेदारी संभाले हुए है। 8 साल के बच्चे को घर चलाने के लिए करनी पड़ रही है सख्त मेहनत। सिविल डिफेंस में काम करने वाली राबिया 26 अगस्त को हो गई थी लापता, जिसके बाद उसकी लाश फरीदाबाद से बरामद हुई थी और इस्मत दरी और कत्ल का केस बनाया गया था। अब ये मामला पकड़ता जा रहा है। तो दिल्ली के संगम विहार में कत्ल और इस्मत दरी के मुजरिमीन को गिरफ्तार और सख्त कार्रवाई का किया गया मुतालबा। फांसी के मुतालबे के लिए कल मुजाहरे शुरू किए गए थे। इस मामले में सियासत भी हो चुकी है शुरू। गाजियाबाद सिहानी गेट थाना इलाके के राकेश मार्ग पर एक दुकान की टीन शेड में करंट लगने से 3 बच्चों समेत 5 अफराद जाँ बहक। टीन शेड में शदीद बारिश की वजह से करंट आ गया था। गाजियाबाद में सुबह से हो रही है मूसलाधार बारिश, कई इलाकों में जमा हो गया है पानी।
دہلی NCR میں بارش سے معمولات زندگی متاثر، مختلف مقامات پر سڑکوں پر بھر گیا ہے پانی۔ روڈ پر گاڑیاں چل رہی ہیں سست رفتاری سے، نشیبی علاقوں میں پانی بھر آنے سے لوگوں کو پریشانیوں کا سامنا۔ ملک میں کورونا کے 41,966 نئے معاملوں کی ہوئی تصدیق، وزارت صحت کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق ایک دن میں 460 لوگوں کی ہوئی موت۔ ملک میں کورونا کے 3,78,181 ایکٹیو معاملے ہیں، وہیں ملک میں لگاتار کورونا کے خلاف ٹیکہ کاری مہم جاری۔ پروفیسر علی جاوید کا کل دیر رات ہو گیا انتقال۔ دہلی یونیورسٹی کے سینئر پروفیسر تھے علی جاوید، برین ہیمریج کے بعد انہیں اسپتال میں کرایا گیا تھا داخل۔ کٹیہار کے ویکسینیشن سینٹر کے بنگال کے لوگ بھی اٹھا رہے ہیں فائدہ، بنگال سے لوگوں کی ایک بڑی تعداد ویکسین لینے کے لیے پہنچی کٹیہار۔ لکھی سرائے میں پولیس اور نکسلی کی مڈ بھیڑ، کئی نکسلیوں کے زخمی ہونے کی خبر، ہتھیار بھی ہوئے برآمد۔ بہار میں پنچایتی انتخابات کے پہلے مرحلے کا آج نوٹیفیکیشن، کل سے نامزدگیوں کا ہوگا آغاز۔ پہلے مرحلے میں 10 اضلاع کے 12 بلاکوں میں ہوں گے انتخابات۔ مظفر پور میں افان پر ندیاں، نشیبی علاقوں میں تیزی سے پھیل رہا ہے پانی، متاثرین نے ہائی وے کو بنایا ہے آشیانہ۔ بہار نے کل ویکسینیشن کا بنایا نیا ریکارڈ، ایک دن میں 22 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے لی کورونا کی ویکسین، CM نتیش نے ٹویٹ کر کیا خوشی کا اظہار۔ نوادہ میں شراب مافیاؤں کے خلاف بڑی کارروائی، پولیس نے 5 شراب خانے کیے مسمار، موقع سے 6 کوئنٹل شراب برآمد۔ مدھیہ پردیش میں آج سے 6 سے 12ویں کلاسوں کے لیے کھل گئے ہیں اسکول۔ مدھیہ پردیش کے محکمہ تعلیم کے مطابق آج سے اسکول آنے والے ہر طالب علم کے لیے اپنے سرپرست کی لازمی ہوگی اجازت۔ اسکول کھلنے کے لیے کورونا قوانین پر بھی سختی سے کیا جائے گا عمل۔ واضح ہو کہ اب تک 9ویں سے 12ویں تک کے اسکول ہفتے میں چلتے تھے 2 دن۔ ضمنی انتخاب سے پہلے مدھیہ پردیش کانگریس کی آدیواسی سیٹوں پر نظر، 6 ستمبر کو باڑوانی میں آدیواسی ادھیکار یاترا، کمل ناتھ ہوں گے شامل۔ مدھیہ پردیش کے ریوا میں خاتون سرپنچ کے گھر سے برآمد ہوئی بلیک منی، اب تک 20 کروڑ کی بے نامی جائیداد کا انکشاف، صرف گاؤں میں ہی 2 کروڑ کا گھر۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے افغانستان سے انخلاء کے فیصلے کا کیا دفاع، افغانستان میں جاری افراتفری کے پس منظر میں قوم سے خطاب کرتے ہوئے امریکی صدر بائیڈن نے انخلاء کے فیصلے کو درست، بہترین اور امریکہ کے مفاد میں بتایا۔ جو بائیڈن نے افغانستان سے امریکیوں کو نکالنے کے مشن کو غیر معمولی اور کامیاب بتایا۔ بائیڈن کے مطابق 31 اگست سے قبل انخلاء کا آپریشن طالبان کی ڈیڈ لائن کی وجہ سے نہیں، بلکہ امریکیوں کی زندگیوں کو بچانے کے لیے طے شدہ منصوبے کے تحت کیا گیا۔ 1,20,000 امریکیوں کو افغانستان سے نکالا گیا۔ انہوں نے اس غیر معمولی آپریشن کے لیے فوج کی جرأت مندی کی ستائش بھی کی۔ افغانستان کی صورتحال پر وزیراعظم نریندر مودی نے یورپی کونسل کے صدر چارلس مشیل سے بات کی۔ وزیراعظم نے ٹویٹ کر کے خود دی اس کی جانکاری۔ دونوں لیڈروں نے افغانستان میں پیدا شدہ حالات اور دنیا پر اس کے ممکنہ اثرات پر کیا تبادلہ خیال۔ مستحکم اور محفوظ افغانستان کی اہمیت پر دونوں لیڈروں نے دیا زور۔ دونوں لیڈروں نے اس پہلو پر بھی کیا غور، افغانستان کی موجودہ تناظر میں وہاں صورتحال کو بہتر بنانے میں بند ہند اور یورپی کونسل کس طرح ادا کر سکتے ہیں مثبت کردار۔ امریکی انخلاء کے بعد دوحہ میں ہندوستانی سفیر دیپک متل نے طالبان کے نمائندے محمد عباس سے ملاقات کی۔ وزارت خارجہ کے ذریعے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ طالبان کی درخواست پر ہوئی یہ ملاقات۔ ملاقات کے دوران سلامتی پر ہوئی بات چیت، اس کے ساتھ ساتھ افغانستان میں پھنسے ہندوستانیوں کی بحفاظت واپسی اور ہندوستان جانے کے خواہشمند افغانی اقلیتوں کے موضوع بھی آئے زیر بحث۔
کورونا وبا کے دوران باہمی امداد و انحصار کا جذبہ مستحکم ہوا ہے۔ ملک اس وبا سے متحد ہو کر مقابلہ کر رہا ہے۔ ٹیکہ کاری کے اعلان کے بعد ہم بہتر تعاون کریں جس سے ہم کورونا کو مات دینے کی جانب قدم بڑھا سکیں۔ نیٹ ورک 18 اس مہم میں ہر قدم پر آپ کے ساتھ رہے گا۔ جب تک سبھی محفوظ نہیں تب تک کوئی محفوظ نہیں ہوگا۔ اسی سوچ کی بنیاد پر ہماری مہم سنجیونی کا مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ ویکسین پانا سبھی ہندوستانیوں کا حق ہے۔